हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम मन इत्तबा अल हुदा। एक सेकंड। आपका कॉल होल्ड पर है, लाइन पर बने रहें या कुछ देर बाद कोशिश करें। योर कॉल इज ऑन होल्ड, प्लीज स्टे ऑन लाइन और कॉल बैक लेटर। आपका कॉल होल्ड पर है, लाइन पर बने रहें या कुछ देर बाद कोशिश करें। योर कॉल इज ऑन होल्ड। एक सेकंड इंतजार करिएगा। किसको लाइन पे ले रहे हैं? आपका कॉल होल्ड पर है, लाइन पर बने रहें। हेलो, बोलिए। हाँ कौन है? हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम मन इत्तबा अल हुदा। हाँ बोल। कौन बोल रहा है? समीर भाई कौन है ये? हाँ कोई भी है, बात तो करो। ये हमारा दोस्त कोई है। भी क्या है? ये कोई नाम होता है? कोई भी असली नाम बताइए ना, तारुफ अपना दीजिए। किताब इनका- तुम्हारी कौन सी किताब है तुम्हारे हाथ में? हैं? कौन सी किताब है? किताब है? कोई किताब नहीं है। अच्छा, नहीं, आपने जो हवाला दिया था कि आला हजरत ने कहा है कि मेरा दीन तमाम अच्छा, जो मेरे वो किताब नहीं है, वो तो मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह दिमाग में हवाला है। ठीक है, किताब अच्छा। जाके खोल के देख लिया, अगर ये हवाला ना अच्छा ये हुआ। बताओ, पहले ये बताओ तुम कौन हो? मौलवी हो या हाफिज हो या क्या हो, ये बताओ। मैं अहले सुन्नत हूँ, इतना ही काफी है आपके लिए। अरे अहले सुन्नत तो नहीं हो तुम, ये बताओ कि कौन हो, मौलवी हो या भाई क्या हो? पिराने पीर ने फरमाया है, आज के दौर में अहले सुन्नत का एक ही नाम है, अहले हदीस। तो हमारा नाम अहले ही हदीस, अल्हम्दुलिल्लाह काफी है। कौन से पीराने पीर ने कहा है? भाई शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहीमुल्लाह अपनी किताब गुनियतुत तालबीन के जिल्द 1 सफा तुम नंबर लोग 166 पे फरमाते हैं, तुम लोग आज क्यों ना के दौर मानने में लगे? अहले सुन्नत का एक ही नाम है, अहले हदीस। नहीं, तुम लोग अहले हदीस भी जो है गौसे आजम को मानने लगे। तो वो तो अल्लाह के वली है ना, हम उनको अल्लाह का वली मानते हैं, गौसे आजम नहीं अल्लाह का मानते वली हैं। मानते हो? हाँ, अच्छा। गौस जो मेरे भाई सिफात है वो सिर्फ अल्लाह की है, हम उनको अल्लाह का वली मानते हैं। गौस नेकोकार अल्लाह थे ताला की सिफात अल्हम्दुलिल्लाह। है। हाँ, खैर, चलो आप कौन सब बोल रहे हैं? बताओ अपने पहले तारुफ अपना। तो दीजिए। अरे मैं बहुत ही बोलता हूँ, नाम बताओ अपना क्या है, वो काम बताओ क्या है। अरे मेरा नाम अफू खान है, मैं यूपी इलाहाबाद में रहता हूँ, मैं अहले सुन्नत अहले अच्छा। हदीस जमात से हूँ। अब आप अपना तारुफ दीजिए। अच्छा भाई साहब जरा देखिए, भाई साहब वो आए कहना मैं नहीं आ पाऊंगा, मेरी तबीयत खराब, तुम कहना मैं कहीं और जा रहा हूँ, जाओ। ये देवबंदी आ गया है। अरे देवबंदी होंगे आपके बड़े हेलो। अब्बा, मैं ठीक है, मैं देवबंदी बरेलवी अबे कुछ नहीं हूँ, मैं चूतिया, अहले तुझसे सुन्नत नहीं कह अहले रहा हूँ, हदीस कोई हूँ। और दरवाजे पे खड़ा है, पहले सुन तो ले बात को, कोई और खड़ा हुआ है बात। तो बताओ ना कि मेरे भाई मेरे से हाँ। फोन पे बात करोगे, बाद में कह दोगे कोई और है। क्यों कह रहा हूँ, क्यों कहूँगा, बात करूंगा ढंग से, और नंबर सेव कर लेना, बाद में भी बात करना। हाँ आप बता, क्या क्या था सवाल? आप अपना तारुफ तो दीजिए, आप तारुफ अपना इतनी देर से क्यों नहीं दे रहे हैं? नाम मेरा अहमद रजा है। अहमद रजा, नाम में भी मेरे भाई चोरी कर लिया आपने आला हजरत की। खैर चलिए, कोई बात नहीं। आला हजरत है वो? ये आला मान लिया हजरत ना का नाम तुमने कि क्या वो था? आला हजरत है? अहमद रजा नाम था कि नहीं? आपने नाम भी चोरी कर लिया उनका। मान लिया ना, तुम्हारे अब्बा ने तो नया नाम बनाया होगा तुम्हारा रखने के लिए। कौन सा अभी नाम? अफू खान जी अभी आएगा ऊँट पहाड़ के नीचे, अभी बात करिए। बरेलवे के सामने घुटने टेक देते हैं, ये मेरा दावा था। तुम ही नहीं, पूरी दुनिया बरेलवे के सामने घुटने टेकती है। अभी तुम्हारी पता तो औकात ही चलेगा, नहीं। परेशान ना हो मेरे अच्छा, भाई, ये अभी बताओ अभी क्या पता था? चलेगा, ठंडे हो जाओ आराम से। अच्छा ये बताओ तुम्हारा तो अहमद रजा तुमने खान क्या साहब, सवाल था जी? फाजिले बरेलवी जो आपके थे, आला हाँ, हजरत, हाँ उन्होंने नबुवत पे डाका डाला है, और नबूवत पे उन्होंने डाका ये डाला कहा है। है कि मेरे दीन और मेरे मजहब पर जो मेरी कुतुब से जाहिर है उस पर कायम रहना वो हर फर्ज से अहम फर्ज है, और इसका हवाला है हयाते आला हजरत, उसकी मेरे भाई जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 252 पे लिखा हुआ है। हयाते आला ये हजरत रजवी किताब घर से मलिक शाया है, जफरुद्दीन बरेलवियों ने इसको जफरुद्दीन साहब। छापा है। अरे सुनो तो, पहले बात तो सुन लो पूरी। सुनो। हयाते आला हजरत ये जफरुद्दीन साहब की लिखी हुई है? जफरुद्दीन साहब की लिखी हुई है? अरे बरेलवी आलिमों की लिखी हुई है। अरे यार, बरेली आलिमों का नाम नहीं होता है क्या? ये नाम कह इबारत रहा हूँ है मैं। कि नहीं? अरे मैं जो तुमसे नाम पूछ रहा हूँ वो बताओ, मेरे पास किताब भाई रखी है मैं ना। आपसे पूछ के पैदा नहीं हुआ था, जो आप पूछते जाएंगे बताता जाऊंगा। आपके ये कौन आला सी हजरत बात है? ने नबुवत पे ये डाका कौन सी डाला बात है, अभी आप इसको आपने या कहा तो था मुझसे साबित थोड़ी देर कीजिए पहले। या तो अफू इसका खान दिफा जी, कीजिए। आप पहले बात सुनिए मेरी। आपने अभी थोड़ी देर पहले मुझसे कहा था कि सुन्नी भागते हैं, तो आप तो ये तो भाग रहे हैं? भाग ही आप रहे हैं सवाल ना। कर रहे हैं।
नहीं, जब वो बराबर अब वो सवाल कर किसने रहे हैं लिखा है, आपसे, किसने लिखा है, मैं कह रहा हूँ मेरे पास भाई इस वक्त किताब नहीं, तो नहीं है, वो कौन मेरे दिमाग बताएगा? में हवाला हवाला है। आप है, चलो हवाला तुम्हारे पास किताब नहीं है, मगर बात तो सुनोगे। एक बात ये बताओ, तुम आलिम हो या आलिम नहीं हो, ये बताओ पहले। अगर आलिम होगे तो आलिम जैसी बात की जाएगी, और आलिम नहीं होगे तो उस तरीके हाँ से मैं बात की आलिम हूँ, जाएगी। बताओ। बताइए कहाँ पे लिखा हुआ है ये? हाँ, तो यही तो पूछ रहा हूँ तुमसे। अगर किताब का हवाला मांग लिया तो मिर्चें क्यों लग रही हैं? किताब का तो नाम हवाला बताओ। दे तो हवाला दिया, नाम बता हयात दिया। आला हजरत किताब का नाम है, उसकी हाँ, जिल्द हाँ, नंबर तो 4 है, सफा नंबर 252 है। और हाशमी मियाँ हाँ, ने अपनी तकरीर में कहा है कि मैं आला हजरत को इतना मानता हूँ, मेरे आला हजरत ने कहा है कि मेरा दीन और मेरा मजहब जो मेरी कुतुब से जाहिर है उस पर अमल हाँ। करना, कायम रहना हर फर्ज से अहम फर्ज है। तो ये बात अगर अच्छा। मेरे भाई आपके जो बरेलवी आलिम हैं उन्होंने अपनी हाँ, जबान से कहा, आपके बरेलवी मसलक की जो भाई किताब है उसमें लिखा हुआ है, हाँ। मेरा ये दावा है कि भाई ये जो बात है ये डाका है नबुवत पे। अब आप साबित कर दो कि अच्छा, हाँ ये नबुवत पे डाका नहीं है। आप ये बताओ इस इबारत से क्या समझ रहे हो? आप ये बताओ मुझे। इससे जो मेरे भाई जो समझ में आ रहा है वही समझेंगे ना। अरे मेरे भाई, आला हजरत ने अल्लाह जो के कुछ नबी को समझना। छोड़ के अपना दीन थोप हाँ, दिया लोगों के ऊपर। ये कहा है कि मेरा दीन है, और हालांकि दीन है नबी का। यही तो कहना चाह रहे हो? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं तुम्हारे बीच में दो चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और अपनी हाँ, सुन्नत। तो ये दो चीजें छोड़ के अल्लाह के नबी गए हैं, और अल्लाह के नबी ने हाँ। फरमाया कि इसको एकदम मजबूती से थाम लेना। ठीक। हम्म, और आला हज़रत क्या कह रहे हैं कि मेरा हम्म, दीन और मेरा मजहब जो मेरी कुतुब से जाहिर है, किताबों से मतलब उनकी जो कुतुब किताबों से जाहिर है वो दीन है माजल्ला। यानी कि जो आसमानी किताब है हम उसको ना पढ़ें, उन्होंने इनके सड़े उन्होंने गले क्या कहा? फतवों को मेरा पढ़ के हम दीन। उसके ऊपर अमल करें। ये सुनो, कौन सा मेरे भाई इंसाफ है? सुनो तो, सुनोगे नहीं? हाँ सुनाओ। अगर सुनोगे नहीं तो फिर बात कैसे होगी? अरे तो हम तो सुन ही नहीं रहे ना, आप हमको जवाब हाँ, दीजिए। तो यही तो बात है, सुन ही नहीं रहे हो। सुनो। हम कह रहे हैं हम तो सुन ही रहे हैं ना। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ, आला हजरत ने ये लिखा है अपनी किताब में, मेरा दीन और मेरा मजहब मेरी कुतुब से जाहिर है। है? यानी उनका और उस पर अमल दीन। करना हर फर्ज से अहम फर्ज है। हाँ, यानी जिस तरह मेरा दीन है, यानी जिस तरह मैं दीन पर कायम हूँ और जिस तरह मैं मजहब पर कायम हूँ, यानी अहले सुन्नत वल जमात पर, इसी तरह हर इंसान अहले को सुन्नत तो अहले अपने हदीस है दीन ना पर। वो। अब बरेलवी अहले सुन्नत कब से हो गए? अच्छा, ये कब से पैदा हो गए अहले हदीस? कब से अहले इनकी हदीस तो इजाद अल्लाह है, के ये रसूल बताओ। ने फरमाया, जामे तिरमिजी की हदीस है कि एक गिरोह हमेशा हक पे रहेगा, और इमाम तिरमिजी हाँ। रहमुल्लाह इस हदीस के नीचे फौरन लिखते हैं कि इस गिरोह से जो माना है वो अहले हदीस हैं। और नहीं, ये 1000 बताओ, साल तुम से तमाम तुम अहले मुहद्दिसीन ने हदीस कहा है कि अगर इस गिरोह ये से बताओ। मुराद अहले हदीस नहीं है तो हम नहीं जानते कौन है। लेकिन बरेलवियों अच्छा, को अहले अहले हदीस सुन्नत से 1440 साल में कौन से तुम मेरे कब भाई जुड़े हो? आलिम ने कहा? ये बताओ, अहले हदीस से कब जुड़े हो तुम? अहले हदीस जमात से तुम कब जुड़े हो? भाई 7 साल पहले। तो 7 साल पहले तुम्हें अहले हदीस कुछ पता नहीं था कि अहले हदीस क्या होता है? उससे पहले क्या थे तुम? नहीं, 7 साल पहले तो मेरे भाई हम बरेलवी थे, जुम्मे की नमाज पढ़ते थे, ठीक है, कहाँ? तीजा चलिसवा होता था तो मैयत के नाम से खाना खा लेते थे, तो यही बाप दादा का दीन था। लेकिन जब पता अच्छा। चला कि आसमानी दीन तो कुछ अलग है तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा। आसमानी दीन पे आ गए। अच्छा, अब जरूरी थोड़ी ना है कि जो हम अब अगर पहले करते तुमसे आ रहे कोई थे पूछा गुमराही जाए, में वो अब मेरे भाई बाद में भी अगर करे। तुमसे कोई ये पूछे कि तुम्हारा दीन क्या है, मान लो जब कब्र में फरिश्ते मुर्दे से सवाल करेंगे, मेरा तो ये दीन बताओ सवाल इस्लाम क्या है, करेंगे? मेरा मजहब है भाई किताब सुन्नत। अब आपका हैं, दीन तो क्या फिर है, अब क्यों आपका कह रहे हो? मजहब क्या है, अब थोड़ा क्यों आप कह रहे हो बता तुम? दीजिए। अब क्यों कह रहे हो? अब तुम ये क्यों कह रहे हो कि मेरा दीन इस्लाम है? तुम्हारा दीन है ये? तो दीन तो इस्लाम ही है ना। है, तो वो बात तो वही है। अभी लेकिन मैं तुमसे ये नहीं पूछा कह रहा हूँ ना तुम्हारा कि मेरा अरे दीन वहाँ, इस्लाम है और मेरी ऑडियो से दीन को समझना, मेरी अरे ऑडियो से दीन को सीखना, मेरी कहाँ है ऑडियो ऑडियो? से दीन सीख के उस पर कायम रहना हर फर्ज से अहम फर्ज है। मैं ये तो नहीं उसमें कह रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ ऑडियो में मेरा लिख रहे दीन उसमें। इस्लाम है, मेरा जो मजहब है भाई कुरान हदीस है। लेकिन हाँ आला भाई, हज़रत क्या उसमें। कह रहे हैं, मेरा हाँ, दीन मेरा मजहब मेरे भाई जो कुतुब हैं किताबें हैं वो हैं। यानी कि अल्लाह का तुम कुरान नहीं है, अल्लाह के नबी की गलत हदीस नहीं है, उनके सड़े गलत समझ गले रहे हो। उल जलूल जो फतवे हैं बातें हैं भाई वो उनका दीन है। तो गलत वो तो समझ रहे हो नबूवत तुम। पे डाका मारती अभी है। नबूवत पे धक्का कहाँ से मार दिया? गलत समझाना तुमने इबारत को। तो आप सही समझा दो ना। तो समझा तो रहा हूँ मैं, समझने की कोशिश ही कहाँ कर रहे हो तुम? चलिए ठीक है, हम समझ रहे हैं। 1 मिनट आपको देते हैं, आप आराम से बोलिए। मेरा सवाल आपसे जो है पहले उसको सुन लीजिए। आला हजरत ने जो कहा कि मेरा दीन और मेरा मजहब, चलो मान लिया उनका हाँ। दीन जो था भाई वो अल्लाह और अल्लाह के नबी का था,
ٹھیک, اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. عام طور پہ آدمی عام بول چال میں کہتا ہے کہ ہاں میرا دین اسلام ہے, تو اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ اس کا خود کا ہے, یعنی کہ جو اسلام ہے وہ اس کو مانتا ہے, اس لیے کہہ رہا ہے میرا دین ہے. تو یہ ہم چیز مانتے ہیں اعلیٰ حضرت کی کہ جو انہوں نے کہا کہ میرا دین میرا مذہب. لیکن اب میرا جو سوال ہے وہ کہے پہ انہوں نے یہ جملہ, ان کو یہ جملہ کہنا چاہیے تھا کہ میرا دین اور میرا مذہب جو اللہ اور اللہ کے نبی سے ثابت ہے اس پر قائم رہنا یہ اہم چیز ہے, یہ سمجھ میں آتا ہے. انہوں نے کیا کہا, میرا دین اور میرا مذہب جو میری کتب سے ظاہر ہے اس پر عمل کرنا ہر فرض سے اہم فرض ہے. یعنی کہ 5 ٹائم کی جو بھائی نماز فرض ہے ان سے بڑا فرض ہے کہ اعلیٰ حضرت کی جو کتابوں سے دین مذہب ثابت ہو رہا ہے اس پہ عمل کرے. رمضان کے روزوں سے بھی افضل فرض کیا ہے, اعلیٰ حضرت کی جو میرے بھائی کتابیں ہیں ان سے دین سیکھ کے دین مذہب پہ چلنا. تو یہ تو نبوت کا ڈاکہ ہو گیا نا. نماز اور روزے سے زیادہ اہم فرض یہ والا فرض ہے, اس میں یہ لکھا ہے. اعلیٰ حضرت کی بات آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہی, کیسے ماننے والے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں میرے دین اور میرے مذہب پر جو میری کتب سے ظاہر ہے اس پر قائم رہنا وہ ہر فرض سے اہم فرض ہے. یعنی کہ جتنے فرائض ہیں دین میں ان سب سے اہم فرض کیا ہے, اعلیٰ حضرت کی کتابوں سے جو بھائی دین و مذہب ثابت ہو رہا ہے اس پر قائم رہنا. تو معاذ اللہ کے اعلیٰ حضرت کے بہت بڑے نبی تھے جو وہ اپنی کتابوں سے دین ثابت کر دیں گے. سنو میری بات سنو, تمہیں دین پر قائم رہنا فرض ہے کہ نہیں ہے یہ بتاؤ. ہاں دین پہ قائم رہنا فرض ہے, لیکن کسی انسان کی میرے بھائی کتابوں سے نہیں, اللہ کی میرے بھائی کتاب سے, آسمانی کتاب سے بات نہیں کر رہا ہوں میں, کتابوں سے بات نہیں کر رہا ہوں, کتاب کو چھوڑو. کیوں میرے بھائی کتابی پہ تو ہم کو بھائی ہمارا اعتراض ہے. ارے کتاب سے اعتراض ہی سمجھا دوں گا, جو پہلے تم سے سوال کر رہا ہوں میں, جو تمہیں بتانا چاہ رہا ہوں جو ہم سمجھ چکے ہیں بھائی, ہم کو آپ پلیز غلط سمجھ رہے ہو, جو میرے کو سمجھنا ہے وہ سمجھائیے. اعلیٰ حضرت نے اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی کی سنت کو چھوڑ کے اپنی کتابیں کیوں ڈال دی بیچ میں؟ یار ایسا ہے بھائی, میں جا رہا ہوں ذرا کہیں فاتح میں, ٹھیک ہے؟ کہاں جا رہے ہیں؟ تم اپنا نمبر مجھے بتاؤ, میں تم سے بعد میں کرتا ہوں بات. نمبر سمیر بھائی آپ کو دے دیں گے, ٹھیک ہے؟ اچھا. اور رہی بات یہ ہے کہ دیکھیے اعلیٰ حضرت ہمارے لیے کوئی حجت نہیں ہے, اعلیٰ حضرت ہمارے لیے کوئی حجت نہیں ہے. اگر کوئی انسان اپنی زندگی بھر اعلیٰ حضرت کی ایک بھی کتاب کو نہ پڑھے نا تو بھی انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا. دیکھو سنو, تو ہم کب کہہ رہے ہیں کہ وہ جنت میں نہیں جائے گا جو اعلیٰ حضرت کو نہیں؟ تو اعلیٰ حضرت تو کہہ رہے ہیں نا کہ میرے دین اور میرا مذہب جو میرے کتب سے ظاہر ہے اس پر عمل کرنا ہر فرض سے اہم فرض ہے. یعنی کہ اہم فرض کو کوئی چھوڑ دے گا, ان کی کتابوں کو کوئی نہیں پڑھے گا تو وہ تو میرے بھائی جنت میں جا نہیں پائے گا. ارے پہلے مطلب یہ نہیں ہے, پہلے سنو تو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح میں دین اسلام پر قائم ہوں اور دین مذہب پر قائم ہوں, اسی طرح ہر انسان کو اپنے دین اور اپنے مذہب پر قائم رہنا فرض ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں تو ان کی کتابوں سے کیوں قائم رہیں؟ ہم اللہ کی کتاب اور اللہ کے نبی کے فرمان سے میرے بھائی قائم رہیں گے نا. کہ مطلب یہ ہے جو میں نے کتابیں لکھی ہیں اور ان کتابوں سے جو میرا خود کا دین اور مذہب ظاہر ہے, اسی طرح ہر انسان خود کا دین اب چلے گا, اللہ اور اللہ کے نبی کا دین نہیں چلے گا. ارے ابھی میں نے تم سے سوال جو کیا تھا کہ اگر تم سے کوئی پوچھتا ہے تمہارا دین کیا ہے تو کیا بتاؤ گے؟ تو میں یہ کہوں گا نا میرا دین اسلام ہے, مذہب میرا. ہاں تو یہ تم نے کیا گھر سے بنا لیا؟ قرآن اور حدیث سے بنایا, تمہارے گھر کی پیداوار ہے, یہ دین کیا ہے؟ تو جب میں پورا جملہ ادا کر رہا ہوں میرا دین اسلام ہے اور جو میرا مذہب ہے وہ قرآن حدیث ہے, یعنی کہ قرآن حدیث سے جو اسلام ثابت ہوتا ہے وہ میرا دین ہے. اور اعلیٰ حضرت کا کیا ہے, جو اعلیٰ حضرت کی میرے بھائی کتابوں سے ثابت ہوتا ہے وہ ان کا اسلام ہے. اب بھائی ہمارا اسلام تو قرآن حدیث سے ثابت ہوتا ہے, آپ کا اسلام ہوتا ہے اعلیٰ حضرت کی میرے بھائی جو کتابیں فتوے ہیں قلم چلانا آتا نہیں ہے. تم نے کچھ لکھا نہیں, تم نے کبھی کاپی میں نہیں لکھا ہوگا, اس طرح تو تم کیا کہو گے کہ میری کتابوں سے ظاہر ہے؟ اعلیٰ حضرت نے 1000 تک انہوں نے کہا ہے, بڑے بڑے عالم دین گزرے ہیں, بڑے بڑے امام گزرے ہیں, اور جو میرا ایمان اور مذہب ظاہر ہے وہی ہے اہل سنت والجماعت. اسی طرح انسان اپنے لیے اپنا مذہب قائم و دائم رکھے اور اسی طرح وہ اس پر قائم رہے اور اس پر عمل کرے. سمجھ میں آئی؟ اچھا, کیا کبھی امام ابو حنیفہ رحم اللہ نے کہا کہ میرے دین اور میرے مذہب پہ جو میری حنفی مسلک سے ظاہر ہے اس پر عمل کرنا ہر فرض سے اہم فرض ہے؟ بڑے بڑے ائمہ نے کبھی نہیں کہا, بڑے بڑے ائمہ نے کہا کہ دین وہاں سے لینا جہاں سے میں نے لیا ہے, ٹھیک,
امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے کہ جب صحیح حدیث آ جائے تو وہی میرا مذہب ہے. تو بڑے بڑے امام یہ کہہ کے چلے گئے کہ اللہ اور اللہ کے نبی سے دین لینا, اور اعلیٰ حضرت ٹھیک آتا نہ جاتا چناؤ چن چھاتا وہ اپنی کتابیں تھوپ کے چلے گئے. ارے جاہل آدمی, تو پہلے کیا تو حجت اردو ہے پڑھنا کیا؟ سیکھ. ایک بھی کتاب میں ان کی کوئی میرے بچے صحیح بات لکھی ہوئی ہے؟ بتا سناٹا, جب تجھے یہ نہیں پتا چل رہا کہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے اور جو ہے اس کا مطلب کیا ہے, اور بھائی مطلب میرے بھائی سمجھنے والے سمجھ جائیں دماغ گے. خراب کر ٹھیک, رہا ہے. سمجھ میں آئی بات تیرے؟ آپ کی کیا اردو بھی نہیں آتی کیا سمجھ میں؟ کس کے؟ آپ کے. آپ کے؟ ارے آپ کیا, آپ کے اردو پہلے نہیں میں سمجھ میں تجھ سے جو آتی کہہ ہے؟ رہا وہ ہوں مفتی ہے, کیوں نہیں آ وہ رہا؟ مفتی ہیں, وہ مفتی سمجھ میں ہیں. آئی؟ ارے مفتی ہیں, پہلی چیز تو مفتی ہو ہی نہیں سکتے, کیونکہ جو مقلد ہوتا ہے نا وہ جاہل ہوتا ہے. مفتی تو ایک عظیم لقب ہے, وہ میرے بھائی کسی مقلد کے آگے لگا دینا. ارے جاہل تو ہے ہی تو. ارے تو اس بات کو کیا جانا ہے, جو میں کہہ رہا ہوں وہ اسے سن تو, کہ جو لکھا ہوا ہے اگر تجھے اردو سمجھ میں آتی تو تیری بات سمجھ میں آ جاتی. بھیا اردو تو عام جملہ ہے. آپ ایک کام کرو, اس کا فیصلہ نہ تو آپ کیجیے نہ ہم سے کرائیے. کوئی نان مسلم ہو اس کے سامنے یہ جملہ بھائی آپ پیش کیجیے, اور اس نان مسلم سے پوچھیے کہ بھائی تم فیصلہ کرو دونوں کے بیچ, کیونکہ یہ تو مسلم ہے, یہ بھی مسلم ہے. نان مسلم سے وہی فیصلہ کراتا ہے جو خود نان مسلم ہوتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ نہیں, کچھ چیزوں کا جو میرے بھائی عقل سمجھ ہوتی ہے نا, جیسے رکھنے والے جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے, ارے سن لو مفتی صاحب, سامنے والے کو بھی بولنے کا موقع دیا کرو, اکیلے بولنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. فیصل مانتے ہیں. سمجھ میں آئی؟ وہ ہمیں پتا ہے, آپ لوگ پتا ہے, آپ سے کوئی ایمان والا اہل حدیث کوئی بات کہے گا تو آپ مانو گے نہیں. تو کسی نان مسلم سے جا کے پوچھو کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن میں, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. تو یہ جو آیت ہے یہ کسی نان مسلم سے پوچھو, نان مسلم آپ سے کہے گا کہ ہاں بھائی یہ جو میرے بھائی شلوک ہے اس میں یہ پتا چل رہا ہے کہ اللہ کی ہی بھائی ہم کو عبادت کرنا ہے اور اللہ سے ہی مدد مانگنا ہے. تو نان مسلم کی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گی, نان مسلم کو, لیکن بریلوی کے سمجھ میں نہیں آئے گی. بریلوی کہے گا نہیں, ایاک نعبد و ایاک نستعین کا مطلب ہے کہ علی سے بھی مدد مانگ سکتے ہیں, غوث اعظم سے بھی مدد مانگ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, غریب نواز سے بھی مدد مانگ سکتے ہیں. تو آپ لوگ کا تو دین مذہبی الگ ہے نا, اعلیٰ حضرت والا. غیر اللہ سے مدد نہیں مانگ سکتے تو غیر اللہ سے مدد نہیں مانگ سکتے. آپ پہلے اس کا بتائیے نا. نہیں چلو میں اس کا بھی بتا دوں گا, اس کا بھی بتا دوں گا. آپ غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے نہیں سکتے, کیونکہ غوث اعظم سے مدد, اب تم نے خود ہی بات چھیڑی ہے نا دوسری. تو غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں اگر وہ اس دنیا میں حیات ہو, زندہ ہو, ہمارے سامنے ہو. اور اگر نہیں ہے تو نہیں مانگ سکتے. کیوں نہیں مانگ سکتے؟ ارے غیب میں صرف اللہ کو پکاریں گے نا, یا اللہ المدد. اب جو انسان خود ہی مر گیا ہے, آپ کا محتاج ہے, ٹھیک ہے, وہ میرے بھائی کیا کوئی شخص کا انتقال ہو گیا ہے, وہ خود میرے بھائی قبر میں ہے, اس کے کیسے حالات ہیں نہ آپ کو پتا نہ ہمیں پتا. ہم اس کے لیے دعا کریں گے یا ہم ان سے دعا کہیں گے کہ ہمارے لیے کر دو؟ بھائی جب قبروں پہ جاتے ہیں تو ہم لوگ کیا, بھائی ہم لوگ قبروں پہ کیا پڑھتے ہیں, السلام علیکم یا اہل قبور, سلامتی ہو تم پر ہے قبر والو. قبور نہیں ہوتا ہے, سمجھ میں آئی؟ اہل قبور نہیں ہوتا ہے, اہل القبور. سمجھ میں آئی؟ ارے اہل قبور, اہل القبور, بات تو ایک ہی ہے نا. قبر والے آ گیا نا. اچھا یہ الف زبر آ, با زبر با, حلق سے بولو کھا کھا, یہ سب میرے بھائی جا کے کسی بچے کو سکھانا آپ, ٹھیک ہے. اچھا یہ بتاؤ, ابھی اگر کہہ دوں میں کہ لکڑی پانی میں ہے یا پانی پر ہے, تو اس میں اور پر میں کوئی فرق نہیں ہے؟ یہ تو عام بول چال ہے نا. کیا تو عام بول چال ہے یہ بھی تو عام مجھے. اب میں آپ سے کہتا ہوں اٹھو مت بیٹھو, تو اس کا معنی کیا مطلب ہوگا؟ تم بتاؤ. کیا ہوگا آپ بتائیے. میں تمہیں سے پوچھ رہا ہوں کہ چلو تم بڑا اردو داں ہو, اپنے آپ کو اردو سمجھنے والا سمجھ رہے ہو, جو اردو آپ کی سمجھ میں آتی ہے, چلیے ٹھیک ہے. تم ہی بتاؤ. اردو کے پیپر میں مان لیجیے یہ آیا ہو, مجھے نہیں آتی ہے, اعلیٰ حضرت کاف سے الف تھے, تو یہ کاف سے الف کیا ہوگا آپ کے نزدیک؟ اردو کے پیپر میں بھائی اگر یہ آیا ہو کہ اعلیٰ حضرت وہ کاف سے الف تھے, تو یہ کاف سے الف کیا ہوگا؟ کاف سے الف سے تم نے کیا سمجھا؟ ہم نے تو کتا سمجھا. اچھا, ہم نے یہ سمجھا کتوں کو قتل کرنے والے. ہاں, تو یعنی کہ اعلیٰ حضرت صاحب میرے پہ قتل کر دو گے؟
हाँ बिल्कुल कर दूंगा, अगर सामने होते तो कर देता। तो आला हजरत का कॉल है ना अनवारी रजा सफा नंबर 238 पे। मैं भी कुत्ता हूँ, मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। और मलफूजात आला हजरत में आता है, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। और आला हजरत ने कितनी जगह कहा है कि मैं नबी का कुत्ता हूँ, नबी के दर का कुत्ता हूँ, मदीना का कुत्ता हूँ। तो अगर उर्दू के पेपर में आ गया कि आला हजरत काफ से अलिफ थे तो कुत्ता ही तो उसको समझेंगे। की बात होती है, तुम जैसे जलीलों की बात थोड़ी नहीं होती है। वाह, ऐसे कौन सी मोहब्बत कि अपने आप को इंसानियत से खारिज करके कुत्ता बना दो। इंसानियत से कहाँ? अगर कोई ये कहता है कि ये शेर है तो वो शेर हो जाता है इंसान। तो शेर का भाई जो शेर का लक़ब था। हेलो, आपका कॉल होल्ड में है, कृपया प्रतीक्षा करें। हेलो। आपका कॉल